वो आपसे सवाल करेंगे, वो आप पर शक करेंगे, वो आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि आप जो कुछ कर रहे हैं वो आप क्यों कर रहे हैं। लेकिन यहाँ हकीकत है, मजबूत लोग वजाहत नहीं करते, वो अरबनाते हैं। हकीकी ताकत नहीं चलती, ये ढेर लगाता है, ये ऐंटों, आदात, घंटे और तौजा मरकूज करता है। आपको अल्फाज से अपनी कदर साबित करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसे नताइज से साबित करें। आप उसे इस बात से साबित करते हैं जिससे कोई बहस नहीं कर सकता, सबूत। जब भी आप अपने आप को समझाना शुरू करते हैं, आप उन्हें अपनी ताकत सौंप देते हैं। जब भी आप अपने ख्वाबों का जवाब पेश करते हैं, आप उनकी मंजूरी के लिए अपनी तवज्जो मरकूज़ करते हैं। और ये एक हारने वाला सौदा है। हर एक बार बात करना बंद करो, स्टीक करना शुरू करें। ये खामोश ताकत की बुनियाद है। बुलंद व बाला आरा नहीं, लामतनाही वजाहतें नहीं, मैन काम, मुस्तकिल मिजाजी नज़्म व ज़ब्त। वजाहतें भैंस में खलफशार हैं। वो आपको ऐसा महसूस करते हैं जैसे आप तरक्की कर रहे हैं जब आप नहीं हैं। तुम बात करो, आप वजाहत करें, आप दिफा करें, लेकिन कुछ भी नहीं चलता, कुछ नहीं बनता। बल्डर्स सांस ज़ाया नहीं करते, बल्डर्स एंट बिछा रहे हैं, एक के बाद एक, खामोशी से, मुसलसल। आपके पास इंतखाब है। आप इन लोगों को कायल करने की कोशिश जारी रख सकते हैं जो आपके वजन को कभी नहीं समझेंगे, या आप कुछ ऐसी नाकाबिल तरदीद बना सकते हैं। इन्हें उसे समझना नहीं पड़ेगा, इन्हें उसे देखना मान पड़ेगा। हर वजाहत तवानाई को ख़त्म करती है। इसके बारे में सोचो। हर बार जब आप वजाहत करते हैं, आप एक चीज़ से वक्त और ताकत निकालते हैं जो हकीकत में आपके लिए बोलेगी आपके नताइज। तुम उनके कुछ वाजिब अलादा नहीं, वजाहत नहीं, जवाज़ नहीं, इजाज़त की पर्ची नहीं। आपको उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो है आपका अज़्म। मजबूत जहन तौसीक की तलाश नहीं करते, वो अनसबूत बनाते हैं। कमज़ोर दलील, मजबूत फांसी, ऊंची आवाज़ में गुफ्तगू, खामोश तामीर। ये अना के बारे में नहीं है, ये तवानाई के बारे में है। आपकी तवानाई आपके मशन का ईंधन है, और हर लफ्ज़ जो आप उसके दिफा में खर्च करते हैं वो ईंधन का एक कतरा है जो किसी चीज़ पर नहीं जलता है। तसव्वुर करें कि क्या वो सारी तवानाई काम में चली गई। तसव्वुर करें कि जब भी उन्होंने आपसे सवाल किया तो आपने वजाहत के बजाय मात्र कीमन के साथ जवाब दिया। तसव्वुर करें कि क्या आपकी खामोशी आपका बुलंद तरीन बयान बन गई है। यही कलीद है। अजीम कामयाबियों को देखें, उन्होंने अपनी ज़िंदगी लोगों को उन पर यकीन करने के लिए नहीं गुजारी, उन्होंने बहुत कुछ बनाया, इतनी बेतकल्फ़ी से ये यकीन मसावात का हिस्सा भी नहीं था। उन्होंने वजाहत नहीं की, उन्होंने बस फांसी दे दी। जब स्टीव जॉब्स को बताया गया कि पर्सनल कंप्यूटर का वजन नामुमकिन है तो उसने बहस नहीं की, उसने बनाया। जब एलोन मस्क को रॉकेट लॉन्च करने के लिए पागल कहा गया तो उसने शक करने वालों को अपने ख्वाबों की तफसील नहीं बताई, इसने बनाया। जब माइकल उर्दुन को काफ़ी बासलाहियत नहीं के तौर पर शक किया गया तो उसने बहस नहीं की, इसने सख्त तरबियत की, इसने काम का ढेर लगाया यहाँ तक कि कोई उसे नज़रअंदाज न कर सके। यह ताकत की पल्ले बक है। कोई शौर नहीं, कोई वजाहतें नहीं, सिर्फ अंथिक स्टीकिंग। और यहाँ वहशियाना हकीकत है, समझाना अक्सर मासिक होता है। हम खुद को महफूज महसूस करने की वजाहत करते हैं। हम वजाहत करते हैं क्योंकि गहराई में हम उनकी मंजूरी चाहते हैं। लेकिन हताकतूर लोग मंजूरी का पीछा नहीं करते, वो एहतराम पैदा करते हैं। इज्जत नहीं मांगी जाती, ये कमाया है। एंट से एंट, आदत से आदत, दिन बे दिन। समझाना बंद करो, तामीर शुरू करें। मुझे वाज़ेह करने दो, खामोशी कमज़ोरी नहीं है, खामोशी ही तौजा है, खामोशी हिकमत अमली है, खामोशी ताकत बनने की आवाज़ है। जब आप खामोशी से आगे बढ़ते हैं तो आप दूसरे लोगों की तवक्कुआत का वज़न ख़त्म कर देते हैं। आप उनकी राय को अपनी पीठ पर उठाना छोड़ दें, और जब वो वज़न ख़त्म हो जाता है तो आपकी रफ्तार बढ़ जाती है, आपकी वजाहत तेज़ होती है, आपकी तरक्की कई गुना बढ़ जाती है। ये है कि इमारत हकीकी ज़िंदगी में कैसी दिखती है। जब वो गपशप कर रहे हैं आप पढ़ रहे हैं, जब वो सवाल करते हैं आप मश्क कर रहे हैं, जबकि वो शक करते हैं आप घंटे स्टीक कर रहे हैं जो कोई नहीं देखता है। और एक दिन बाना आपके नताइज बोलते हैं, किसी भी वजाहत से कहीं ज़्यादा बुलंद। इसीलिए बान मजबूत लोग वजाहत नहीं करते, उन्हें उसकी ज़रूरत नहीं है।
ان کا کام باتیں کرتا ہے۔ یہاں آپ کا عملی خاکہ ہے۔ پہلا مرحلہ، وضاحتیں کاٹ دیں۔ جب کوئی آپ کے وزن، آپ کی رفتار، آپ کے انتخاب پر سوال کرتا ہے، کم بولیں، خاموشی کو طاقت پکڑنے دیں۔ دوسرا مرحلہ، توانائی کو ری ڈائریکٹ کریں۔ جو بھی جذباتی ایندھن آپ اپنے دفاع کے لیے جلاتے، اسے اپنے ہنر، اپنی تربیت، اپنے عمل میں ڈالیں۔ تیسرا مرحلہ، ہونبے لگام تعمیر کریں۔ ایک بار نہیں، دو بار نہیں، صرف اس وقت نہیں جب یہ اچھا لگتا ہے، ہر روز۔ وہ آپ کے پاس انتخاب ہے، شور پر رد عمل کریں یا اس سے اوپر اٹھیں۔ یہ لوگوں کو غلط ثابت کرنے کے بارے میں نہیں ہے، یہ اب بھی انہیں طاقت دے رہا ہے۔ یہ خود کو درست ثابت کرنے کے بارے میں ہے، یہ اور ناقابل تردید ہونے کے بارے میں ہے۔ ناقابل تردید بحث نہیں کرتا، ناقابل تردید وضاحت نہیں کرتا، ناقابل تردید جیتیں۔ ایک فلک بوس عمارت کے بارے میں سوچو۔ جب اسے بنایا جا رہا ہے تو یہ آسمان سے بحث نہیں کرتا، یہ اس کی اونچائی کی وضاحت نہیں کرتا ہے، یہ صرف بڑھتا ہے، آہستہ آہستہ، خاموشی سے، اور پھر ایک دن یہ وہاں ہے، غیر متزلزل، ناقابل تردید، ناقابل فہم۔ تمہیں اس فلک بوس عمارت کی طرح بننا چاہیے، جڑی ہوئی، ہر طرف شور ہے، یہ آپ کے فون میں ہے، یہ آپ کے فیڈ میں ہے، یہ ان لوگوں کی رائے میں ہے جو آپ کے راستے پر بھی نہیں چل رہے ہیں۔ شور بے ترتیب نہیں ہے، یہ ایک جال ہے، احتیاط سے ڈیزائن کیا گیا جال آپ کو اپنے مشن سے دور کرنا تھا۔ خلفشار ذہنی طاقت کا دشمن ہے، شور اس کا ہتھیار ہے۔ اگر آپ شور کو کنٹرول نہیں کرتے ہیں تو شور آپ کو کنٹرول کرے گا۔ یہ وہ سچ ہے جس کا زیادہ تر لوگ سامنا نہیں کرنا چاہتے۔ وہ شور میں ڈوب جاتے ہیں، پھر سوچتے ہیں کہ ان کی زندگی کیوں اٹکی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے، آپ شور کے اندر رہ سکتے ہیں یا آپ اس سے باہر قدم رکھ سکتے ہیں اور خاموشی سے اپنی دنیا بنا سکتے ہیں۔ شور صرف آواز نہیں ہے، شور وہ سب کچھ ہے جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بہرحال آپ کی توجہ کا مطالبہ کرتا ہے۔ گپ شپ، رجحانات، آراء، اطلاعات، موازنہ، یہ سب آپ کی توجہ کھاتا ہے، اینٹ سے اینٹ، منٹ بہ منٹ۔ اور یہاں مشکل حصہ ہے، شور ہمیشہ خطرناک نہیں لگتا، کبھی کبھی یہ بے ضرر لگتا ہے، کبھی کبھی یہ مزہ لگتا ہے، کبھی کبھی یہ اہم بھی لگتا ہے، لیکن سچ، شور کو تعمیر کرنے کے بجائے آپ کو رد عمل ظاہر کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ آپ کو نتیجہ خیز کی بجائے مصروف رکھنے کے لیے، آپ کو اسکرول کرتے رہنے کے لیے، اسٹیک کرنے کے لیے نہیں۔ وہ جال ہے۔ آپ کو شور دیکھنا سیکھنا چاہیے کہ یہ کیا ہے، ایک پوشیدہ چور۔ یہ آپ کا وقت چوری کرتا ہے، یہ آپ کی وضاحت چوری کرتا ہے، یہ آپ کی آگ چرا لیتا ہے، اور جب یہ ہو جاتا ہے تو یہ آپ کو خالی، مشغول، غیر مرکوز، کمزور چھوڑ دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خاموشی میں مضبوط تعمیر، یہی وجہ ہے کہ مضبوط اپنی توجہ کو سونے کی طرح بچاتے ہیں، کیونکہ یہ ہے، فوکس آپ کی طاقت کی کرنسی ہے۔ شور ٹیکس ہے، جب بھی آپ اپنی توجہ بے معنی شور پر دیتے ہیں، آپ وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ جب بھی آپ کسی کے ڈرامے پر ردعمل ظاہر کرتے ہیں، آپ وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ جب بھی آپ ایسے رجحانات کا پیچھا کرتے ہیں جو آپ کے مشن کے مطابق نہیں ہوتے ہیں، آپ وہ ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ اور سچ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اپنی پوری زندگی اس ٹیکس کو ادا کرنے میں گزار دیتے ہیں، یہاں تک کہ اس کا احساس کیے بغیر۔ اسے اکثر کہیں، اسے منتر کی طرح کہیں۔ شور کو نظر انداز کریں، توجہ مرکوز کریں، کیونکہ توجہ ایسی چیز نہیں ہے جسے آپ ڈھونڈتے ہیں، توجہ ایک ایسی چیز ہے جس کی آپ ہان حفاظت کرتے ہیں۔ آپ کو اپنے مشن اور شور کے درمیان ایک ذہنی دیوار کھڑی کرنی ہوگی۔ آپ کو شور کو منسوخ کرنے والی بختر پہننی ہوگی، آپ کے کانوں پر نہیں بلکہ آپ کے دماغ پر۔ جب اعلی اداکار افراد سے گزرتے ہیں تو وہ جھکتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کی آنکھیں کہاں بند ہیں، مشن پر، اگلے مرحلے پر، جس اینٹ پر وہ بچھا رہے ہیں۔ یہی کلید ہے۔ شور آپ کو رد عمل کی طرف کھینچنا چاہتا ہے، یہ آپ کی توانائی چاہتا ہے، یہ آپ کی توجہ چاہتا ہے، اور ایک بار یہ مل جانے کے بعد آپ مزید تعمیر نہیں کر رہے ہیں، آپ بہتے جا رہے ہیں۔ بہت ہی بڑی صلاحیت کا خاموش قاتل ہے، ناکامی نہیں، ناکامیاں نہیں، بہاؤ۔ ایک وقت میں ایک چھوٹا سا خلفشار، ایک وقت میں ایک بے معنی تومار، جب تک کہ آپ کا خواب پس منظر کا شور نہ بن جائے۔ اس لیے آپ کو نظم و ضبط کی ضرورت ہے، محرک نہیں، ہائپ نہیں، ڈسپلن، نہ کہنے کا نظم و ضبط،
لاگ آؤٹ کرنے کا نظم و ضبط، ایسی گفتگو سے دور رہنے کا نظم و ضبط جو کوئی ترقی نہیں کرتی ہے۔ اپنی ذہنی خاموشی کی حفاظت کے لیے نظم و ضبط جیسے کہ آپ کی زندگی اس پر منحصر ہے، کیونکہ یہ کرتا ہے یہ ہے کہ حقیقی زندگی میں شور کیسا لگتا ہے۔ آپ کام کر رہے ہیں، آپ توجہ مرکوز کر رہے ہیں، آپ تعمیر کر رہے ہیں، پھر آپ کا فون بجتا ہے، ایک متن، ایک اطلاع، ایک سرخی فوری طور پر بحث میں ایک خلفشار، اور ایسے ہی آپ کی توجہ ختم ہو گئی ہے، آپ کی توانائی ختم ہو گئی ہے، آپ کا بہاؤ ٹوٹ گیا ہے۔ اسے دن میں 100 بار سے ضرب دیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ کیوں زیادہ تر لوگ کچھ بھی ختم نہیں کرتے۔ وہ سست نہیں ہیں، وہ مشغول ہیں، وہ پھنس گئے ہیں۔ آپ کو اپنا فوکس قلعہ بنانا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی غیر ضروری اطلاعات نہیں ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہر 3 منٹ میں آپ کے فون کو آکسیجن کی طرح چیک نہ کریں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی توجہ کس کو ملتی ہے اور کب اس پر واضح حدود طے کرنا۔ آپ گیٹ کو کنٹرول کرتے ہیں، دنیا نہیں، الگورتھم نہیں، آپ کے پاس ایک انتخاب ہے، شور کو کھانا کھلانا یا اپنے مشن کو کھانا کھلانا۔ اگر آپ ہوشیار ہیں تو شور کی پرواہ نہیں ہے، اگر آپ باصلاحیت ہیں تو شور کی پرواہ نہیں ہے، اگر آپ کا کوئی بڑا خواب ہے تو شور کی پرواہ نہیں ہے۔ شور تبھی جیتتا ہے جب آپ اسے اپنی توجہ کے مالک ہونے دیں۔ یہی وجہ ہے کہ اہلی اداکار مختلف دکھائی دیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کے پاس زیادہ وقت ہے، یہ ہے کہ وہ اس میں سے کم ضائع کرتے ہیں۔ وہ اپنی صبح کی حفاظت کرتے ہیں، وہ اپنی جگہ کی حفاظت کرتے ہیں، وہ اپنے ذہنوں کو اس افراتفری سے بچاتے ہیں جس میں باقی سب تیرتے ہیں۔ وہ اس غیر مری شور کو منسوخ کرنے والی بختر پہنتے ہیں، اور جب دنیا چیخ رہی ہے وہ تعمیر کر رہے ہیں۔ شور کو نظر انداز کریں، توجہ مرکوز کرنا۔ یہ صرف ایک اقتباس نہیں ہے، یہ ایک قاعدہ ہے، طاقت کے بارے میں سنجیدہ کسی کے لیے بقا کا ضابطہ۔ جب آپ شور کو نظر انداز کرتے ہیں تو آپ اس سے محروم نہیں ہوتے ہیں، آپ اوپر اٹھ رہے ہیں۔ آپ کسی کو اپنے ردعمل کا پابند نہیں کرتے، آپ اپنا وقت کسی کا مقروض نہیں ہیں۔ آپ کو دن کے ہر سیکنڈ میں اپنے دماغ تک دنیا کی رسائی حاصل نہیں ہے۔ وہ طاقت ہے۔ اس بات کا انتخاب کرنے کی صلاحیت کہ کیا حاصل ہوتا ہے اور کیا باہر رہتا ہے۔ یہاں آپ کا عملی خاکہ ہے۔ پہلا مرحلہ، آپ نے شور کی شناخت کریں۔ ہر روز آپ کی توجہ کیا چوری کا ترغیب ختم ہو جاتی ہے، نظم و ضبط نہیں ہے۔ یہ وہ صفاق سچ ہے جس سے زیادہ تر لوگ بھاگتے ہیں۔ حوصلہ افزائی بلند ہے، نظم و ضبط خاموش ہے۔ حوصلہ افزائی آپ کو جلدی دیتی ہے، نظم و ضبط آپ کو نتائج دیتا ہے۔ آپ نے اسے پہلے محسوس کیا ہے، وہ چنگاری، وہ آگ، وہ لمحہ میں بدلنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ آپ کو ایک دن کے لیے روشن کرتا ہے، شاید ایک ہفتہ، پھر مر جاتا ہے۔ آپ کریش، تم دکھانا بند کرو، اور آپ حیران ہیں کہ کیوں کچھ نہیں بدلتا۔ یہاں کیوں ہے؟ حوصلہ افزائی جذبات ہے، نظم و ضبط ڈھانچہ ہے۔ طاقت جذباتی بلندیوں کا پیچھا کرنے سے نہیں آتی، طاقت پیسنے میں چھپ جاتی ہے۔ طاقت آپ کے معمول کے اندر رہتی ہے۔ آپ کنٹرول چاہتے ہیں، نظم و ضبط پیدا کریں۔ آپ آزادی چاہتے ہیں، نظم و ضبط پیدا کریں۔ آپ حقیقی غیر متزلزل طاقت چاہتے ہیں، نظم و ضبط واحد دروازہ ہے۔ نظم و ضبط انتشار کا دشمن ہے۔ ہر مضبوط نظام، ہر سلطنت، ہر اشرافیہ اداکار، وہ جیتتے ہیں کیونکہ وہ ایسا محسوس کرنے کا انتظار نہیں کرتے ہیں۔ وہ پھانسی دیتے ہیں، زیادہ سے زیادہ، کوئی تالیاں نہیں، کوئی سکون نہیں، صرف ایکشن۔ یہی کلید ہے۔ نظم و ضبط اجازت نہیں مانگتا، یہ آپ کے مزاج کی پرواہ نہیں کرتا ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ بارش ہو رہی ہے۔ اگر آپ تھکے ہوئے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ کو ایسا محسوس نہیں ہوتا۔ نظم و ضبط صرف آپ کو ظاہر کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ آپ کو مزید ہائپ کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو صبح کا کامل معمول ویڈیو کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو کسی اور تحریکی تقریر کی ضرورت نہیں ہے۔ الارم بجنے پر آپ کو اٹھنا ہوگا۔ آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے جب کوئی نہیں دیکھ رہا ہے۔ آپ کو معمول کی خاموشی میں اپنی طاقت بنانے کی ضرورت ہے۔ دہرانے سے طاقت پیدا ہوتی ہے، ہائپ نہیں، جذبات نہیں، اچھی وائبز نہیں، تکرار۔ تقریر سن کر سپاہی محلک نہیں ہوتا، ایک کھلاڑی حوصلہ افزائی سے حاوی نہیں ہوتا ہے، ایک CIO ہڑتال کرنے کی ترغیب کا انتظار کر کے سلطنت نہیں بناتا۔ وہ نظام کے ذریعے تعمیر کرتے ہیں،
وہ تکرار کے ذریعے تعمیر کرتے ہیں، وہ نظم و ضبط کے ذریعے تعمیر کرتے ہیں، وہ ایک ہی چالوں کو اس وقت تک ڈرلتے ہیں جب تک کہ وہ پٹھوں کی یادداشت نہیں رکھتے، وہ اسی منصوبے پر عمل کرتے ہیں جب تک کہ یہ غیر متزلزل نہ ہو، وہ بوریت میں مہارت رکھتے ہیں، وہ اسے ہتھیار بناتے ہیں۔ نظم و ضبط گلیمرس نہیں ہے، یہ جان لیوا ہے۔ تم جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ جب دنیا مشغول ہوتی ہے، نظم و ضبط والے لوگ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، خاموشی سے، بے رحمی سے، قدم بے قدم۔ اس طرح طاقت مر کے بعد ہر نمائندہ، ہر صبح سویرے، ہر بورنگ غیر سیکسی پوشیدہ عمل یہ ڈھیر لگاتا ہے، یہ بناتا ہے، یہ ایک ایسی دیوار بناتا ہے جسے کوئی چیز گرا نہیں سکتی۔ یہ جال ہے۔ زیادہ تر لوگ جوش و خروش چاہتے ہیں، ترقی نہیں۔ وہ ایک سنسنی چاہتے ہیں، ایک تیز جیت، ایک شارٹ کٹ۔ لیکن طاقت شارٹ کٹ میں نہیں رہتی، یہ خندقوں میں رہتا ہے۔ حقیقی طاقت ان دنوں میں بنتی ہے جب کچھ بھی دلچسپ نہیں ہوتا ہے، جب کوئی خوش نہیں ہوتا، جب کوئی نوٹس نہیں کرتا۔ یہ تب بنایا جاتا ہے جب آپ بہرحال ظاہر ہونے کا انتخاب کرتے ہیں۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے۔ ہر روز آپ یا تو احساس کی اطاعت کرتے ہیں یا آپ مشن کی اطاعت کرتے ہیں۔ فاتح مشن کا انتخاب کرتے ہیں۔ ایلٹ سپاہیوں کے بارے میں سوچئے۔ وہ بیدار نہیں ہوتے اور دیکھتے ہیں کہ وہ کیسا محسوس کرتے ہیں۔ وہ جاگتے ہیں اور پھانسی دیتے ہیں۔ ان کا ایک معمول ہے، ایک ڈھانچہ، ایک کوڈ۔ جب وہ تھک جاتے ہیں تو وہ انجام دیتے ہیں۔ جب بارش ہوتی ہے تو وہ پھانسی دیتے ہیں۔ جب تکلیف ہوتی ہے تو وہ پھانسی دیتے ہیں۔ کیونکہ نظم و ضبط آرام کے بارے میں نہیں ہے، یہ کنٹرول کے بارے میں ہے۔ وہ خود پر قابو رکھتے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ اپنے ماحول کو کنٹرول کرتے ہیں۔ وہ طاقت ہے۔ ٹاپ ایتھلیٹس کے بارے میں سوچئے۔ وہ ایک زبردست کھیل کی وجہ سے نہیں جیتتے، وہ ان دیکھے گھنٹوں کی وجہ سے جیت جاتے ہیں۔ نمائندے مشقیں بحالی۔ نظم و ضبط شوقیہ اور اشرافیہ کے درمیان فرق ہے۔ پہلے دن پر کوئی بھی پرجوش محسوس کر سکتا ہے، 1000 دن پر صرف نظم و ضبط کا غلبہ ہوتا ہے۔ سی ای اوز، بانیوں، رہنماؤں کے بارے میں سوچیں۔ ان کے کیلنڈر بند ہیں، ان کے معمولات سخت ہیں۔ وہ کامل حالات کا انتظار نہیں کرتے، وہ ساخت کے ذریعے حالات پیدا کرتے ہیں۔ نظم و ضبط انہیں فائدہ دیتا ہے۔ جب باقی سب پہلے سپرنٹ کے بعد جل جاتے ہیں تو وہ چلتے رہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مزاج پر بھروسہ نہیں کر رہے ہیں، وہ سسٹمز پر انحصار کر رہے ہیں۔ اس طرح سلطنتیں بنتی ہیں۔ یہاں ایک تلخ حقیقت ہے، اگر آپ کو عمل کرنے کے لیے حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے تو آپ ہمیشہ کمزور رہیں گے۔ اگر آپ عمل کرنے کے لیے نظم و ضبط پیدا کرتے ہیں تو آپ رکھ نہیں سکتے۔ آپ کو اونچی آواز میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو چمکدار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو صرف مستقل مزاجی کی ضرورت ہے۔ مستقل مزاجی شدت کو شکست دیتی ہے۔ ہر بار کوئی بھی ایک دن کے لیے شدید ہو سکتا ہے، چند ایک دہائی کے لیے نظم و ضبط میں رہ سکتے ہیں، اور وہ چند گیم کے مالک ہیں۔ لیکن آئیے اسے حقیقی بنائیں۔ اپنے آپ سے پوچھیں، مشن کیا ہے؟ روزانہ کی کون سی کارروائی آپ کی مطلوبہ طاقت بناتی ہے؟ کون سی چھوٹی، بورنگ، دوبارہ قابل عادت آپ کو پیک سے الگ کرتی ہے؟ اسے لکھ دیں، اسے بند کر دیں، اسے روزانہ انجام دیں۔ کوئی بحث نہیں، کوئی جذبات نہیں۔ نظم و ضبط سب کچھ کرنے کے بارے میں نہیں ہے، یہ مسلسل صحیح کام کرنے کے بارے میں ہے۔ آپ کو 100 عادتوں کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کچھ اٹوٹ انگ کی ضرورت ہے۔ اٹھو، منتقل تعمیر کریں، دہرائیں۔ اس طرح آپ خطرناک ہو جاتے ہیں، اور الہام کا انتظار نہ کریں۔ اجازت کی ضرورت کو مار ڈالو۔ کوئی آپ کو ہر ردعمل ایک لین دین ہے، ہر غصہ آپ کی طاقت سے دستبرداری ہے۔ جب بھی آپ کسی کو آپ کو ان کے افراد فری میں کھینچنے دیتے ہیں، آپ انہیں کنٹرول دیتے ہیں۔ آپ کسی کے مقروض نہیں ہیں، آپ کو کسی کا ردعمل دینا نہیں ہے۔ ایک لفظ نہیں، ایک نظر نہیں، آپ کی توانائی نہیں۔ جذباتی کنٹرول خاموش غلبہ ہے۔ کمزور چیخ، مضبوط اب بھی رہنا، توجہ کے لیے بلند آواز میں لڑائی۔ طاقتوروں کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو اس بات کو گہرائی سے سمجھنا ہوگا۔ آپ کی خاموشی کمزوری نہیں ہے، آپ کی خاموشی حکمت عملی ہے۔ زیادہ تر لوگ جذبات کے غلام بن کر زندگی گزارتے ہیں۔ کوئی ان کی بے عزتی کرتا ہے، وہ پھٹتے ہیں۔ کوئی ان کو نظر انداز کرتا ہے، وہ بھیک مانگتے ہیں۔ کوئی ان کا مذاق اڑائے، وہ ردعمل ظاہر کرتے ہیں، اور اس ردعمل میں وہ اپنی طاقت چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن مضبوط لوگ، وہ وضاحت نہیں کرتے، وہ بحث نہیں کرتے، وہ جھکتے نہیں ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں
हर रद्दामल दुश्मन को खुलाता है, हर रद्दामल दूसरे शख्स को मजबूत बनाता है, हर रद्दामल साबित करता है कि वो आपके दिमाग में दाखिल हुए हैं। आपके पास एक इंतखाब है, दूसरों के कामों से आपको कंट्रोल किया जा सकता है, या आप कंट्रोल कर सकते हैं कि आप कैसे जवाब देते हैं। और दूसरा ऑप्शन वो है जहां हकीकी ताकत रहती है। जज्बाती कंट्रोल खामोश गलबा है। आपको अपनी आवाज़ बुलंद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपनी काबिलियत साबित करने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपनी हर हरकत की वजाहत करने की ज़रूरत नहीं है, आपको उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। हकीकी ताकत अफरातफरी में बैठने और गैर मुतहर्रिक रहने के काबिल है। जब वो आपके टूटने की तवक्का करते हैं तो हकीकी ताकत दौर होती है। हकीकी ताकत खामोशी का इंतखाब कर रही है, खौफ से नहीं बल्कि ताकत से। शेर का ख्याल करें, जब किताब भूनता है तो नहीं झुकता। ये गलबा है, और ये वही है जो आपको बनने की ज़रूरत है। हर रद्दअमल एक लेन देन है। जब आप रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं तो आप तवानाई खर्च करते हैं। जब आप रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं तो आप तोजह खो देते हैं। जब आप रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं तो आप इन्हें सबूत देते हैं कि उन्होंने आपको छुआ है। यही वजह है कि मजबूत तरीन लोग अपनी तवानाई बचाते हैं। वो एहतियात से इंतखाब करते हैं। वो जानते हैं कि खामोशी शोर से ज़्यादा बुलंद है। वो जानते हैं कि खामोशी चीखने से ज़्यादा गहरी होती है। वो जानते हैं कि दूर चलना हतमी ताकत का इक़दाम है। आप दुनिया को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप अपने रदामल को कंट्रोल कर सकते हैं। ये तुम्हारा हथियार है, ये आपकी ढाल है। मुझे वाज़ेह होने दो, आपको हर इस दलील में शरकत करने की ज़रूरत नहीं है जिसमें आपको मद्दू किया गया है। आपको हर तौहीन का जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपने आप को किसी के सामने साबित करने की ज़रूरत नहीं है। लोग आपको आज़माएंगे, वो आपको मुश्ताइल करेंगे, वो रदामल हासिल करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि आपका रदामल उन्हें ताकत देता है। लेकिन अगर आप खामोश रहें, अगर आप खामोश रहें, अगर आप कायम रहें, वो हार जाते हैं। यही खेल है। खामोशी हथियार डालने का नाम नहीं है। दूर चलना हारना नहीं है। छोटी छोटी लड़ाइयों पर अमन का इंतखाब कमज़ोरी नहीं है। ताकतवर लोग शूर से दूर रहते हैं, इसलिए नहीं कि वो कमज़ोर हैं, बल्कि इसलिए कि वो पहले ही जीत चुके हैं। जब आप अहमकों से बहस करते हैं तो आप एक जैसे नज़र आते हैं। जब आप इफ़रात फरी पर रदामल ज़ाहिर करते हैं तो आप इसमें कदम रखते हैं। आप इन पर अपनी तवानाई का मकरूज़ नहीं हैं। आपकी ताकत कीमती है, इसकी हिफाजत करें जैसे आपकी ज़िंदगी इस पर मुनहसर है, क्योंकि ऐसा होता है। इसके बारे में सोचें, आखिरी बार कब था जब आपने जज्बाती तौर पर रद्द अमल ज़ाहिर किया और उसके बाद मजबूत महसूस किया? शायद कभी नहीं। रद्द-अमल जज्बाती कर्ज है। ये आपका वक्त ज़ाय करता है, ये आपकी तवज्जो को ख़त्म करता है, ये आपके किनारे को निकाल देता है। खामोशी जज्बाती नफ़ा है, ये मरकब करता है, ये अंदरूनी ताकत पैदा करता है, ये कंट्रोल बनाता है। आप रखना नहीं चाहते, हर चीज़ पर रद्द-अमल देना बंद करें। ताकतवर लीडरों को देखो, वो हर कमरे में चीख नहीं रहे हैं, वो हर नुकात के साथ बहस नहीं कर रहे हैं, वो हर तौहीन का पीछा नहीं कर रहे हैं। वो खामोश हिसाब किताब के साथ आगे बढ़ते हैं। उनकी खामोशी बुलंद आवाज़ को बेचैन कर देती है, क्योंकि खामोशी ताकत है। ये कमज़ोरों को उलझा देता है, ये गैर महफूज को खौफजदा करता है। आपको अपने आप को तरबियत देने की ज़रूरत है, रद्द-अमल ज़ाहिर करने के लिए नहीं, तवक्कुफ़ करना, सांस लेना, मुंतखब करने के लिए। हर चीज़ आपकी तवानाई के लायक नहीं है, हर चीज़ आपके वक्त के लायक नहीं है, हर चीज़ आपकी आवाज़ के लायक नहीं है। जब कोई आपको इकसाए तो जवाब देने में जल्दी न करें, रख जाओ। अपने आप से पूछें, क्या ये मेरी ताकत का मुस्तहिक है? 10 में से 9 बार ऐसा नहीं होता। यहाँ वो तब्दीली है जो आपको करनी होगी। कमज़ोर लोगों को कुछ साबित करना होता है, मजबूत लोग पहले ही जानते हैं कि वो कौन हैं। आपको अपने मिशन के तहत किसी को अपने आप को समझाने की ज़रूरत नहीं है। उनके शूर से मिलने के लिए आपको अपने मयार को कम करने की ज़रूरत नहीं है। उनकी अफरातफरी आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। उन्हें बात करने दें, उन्हें चीखने दो, उन्हें अपने सिस्ते शाटिस फेंकने दें। आप, तुम साकित रहो, आप मरकूज़ रहें, आप ख़तरनाक रहें। और ये अहम है, जब आप परस्कून रहते हैं तो आप फ़रेम को कंट्रोल करते हैं। जो लोग आपको मुतहर्रिक नहीं कर सकते वो आपको कंट्रोल नहीं कर सकते। जो लोग आपके जज्बात को नहीं हिला सकते वो आपको जोड़ नहीं सकते। वो लोग जो आपको अपने खेल में नहीं खींच सकते
आप पर अपनी ताकत खो देते हैं, आप अछूत बन जाते हैं। ये नज़रिया नहीं है, ये हकीकी दुनिया का गलबा है, लेकिन ये मुश्किल लेता है। छोटी शुरुआत। हर जंग अंदर से शुरू होती है। हर जंग पहले दिमाग में लड़ी जाती है, इससे पहले कि आप दुनिया में कदम रखें। नतीजा यहीं तय होता है। मैदान जंग सिर्फ बाहर नहीं है, ये आपके ख्याल में है, ये आपके जज्बात में है, ये आपके तूफान में है। यही कलीद है। अगर आप अंदर से कंट्रोल खो देते हैं तो आप पहले ही बाहर खो चुके हैं। अगर आपका दिमाग टूट जाता है तो आपकी हिकमत अमली से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपके जज्बात आपके मालिक हैं तो नज़्म व ज़ब्त का कोई मौका नहीं है। ताकतूर लोग इस हकीकत को जानते हैं, सुकून कमज़ोरी नहीं है, प्रस्कून हथियार है। जब अफरातफरी मच जाती है तो ज़्यादातर लोग घबरा जाते हैं, वो ज़्यादा रद्दअमल ज़ाहिर करते हैं, वो सरपल, वो तूफ़ान को मज़ीद ख़राब करते हैं। लेकिन नज़्म व ज़ब्त दिमाग ये सस्त हो जाता है, ये सांस लेता है, ये आवाज़ बुलंद किए बगैर कमरे को कंट्रोल करता है। आपके पास एक इंतखाब है, आप तूफ़ान को खाना खुला सकते हैं या आप उसमें महारत हासिल कर सकते हैं। एक तबाही की तरफ जाता है, दूसरा ताकत की तरफ जाता है। लड़ाइयाँ बाहर हारने से पहले अंदर ही हार जाती हैं। जब आपका दिमाग शौर होता है तो आप वाज़ेह तौर पर सोच नहीं सकते। जब आपके जज्बात चीख रहे हों तो हिकमत अमली मर जाती है। जब आप रद्द अमल ज़ाहिर कर रहे हैं तो आप क़ियादत करना छोड़ देते हैं। तूफ़ान कोई मसला नहीं है, आपका कंट्रोल की कमी है। मजबूत ज़हन प्रस्कून हालात का इंतज़ार नहीं करते, वो सुकून पैदा करते हैं। वो बख्तर की तरह खामोशी पैदा करते हैं। वो एक ढाल की तरह वजाहत की तामीर करते हैं। वो खामोशी को ताकत में बदल देते हैं। ये वो हथियार है जिसकी ज़्यादातर लोग तरबियत नहीं करते हैं। अजीम के बारे में सोचो, सिपाही, खिलाड़ी, लीडर, इन सब ने तूफ़ानों का सामना किया है। हाई प्रेशर, ऊंचे दाव, हकीकी अफरातफरी, और फिर भी वो नहीं टूटते, वो घबराए नहीं, वो इस वक्त हुक्म देते हैं। क्यों? क्योंकि जंग अंदर ही अंदर जीती जा चुकी थी। उन्होंने अपने जहनों को तरबियत दी कि वो खामोश रहें जब दूसरे गर जाएं। उन्होंने सीखा कि कमरे में सबसे ऊंची आवाज़ में उनका खौफ नहीं होना चाहिए, ये उनकी तौजह का मरकज़ बन सकता है। इस्कून कमज़ोरी नहीं है, प्रस्कून हथियार है। कोई भी चीख सकता है, कोई भी घबरा सकता है, कोई भी उसे खो सकता है, लेकिन जब तूफ़ान आता है तो हर कोई प्रस्कून नहीं रह सकता। यही वो चीज़ है जो कमज़ोर को ताकतूर से अलग करती है। सुकून गैर फ़आल नहीं है, प्रस्कून एक फ़आल कंट्रोल है। सुकून खौफ से खामोशी नहीं है, ये ताकत से बाहर खामोशी है। जब दूसरे घबराते हैं तो नज़्म व ज़ब्त वाले ज़हन कमरे का कंट्रोल संभाल लेते हैं। लोग प्रस्कून तवानाई की पैरवी करते हैं, वो उस पर भरोसा करते हैं, वो उस पर टेक लगाते हैं। अगर आप तूफ़ान को अंदर से काबू कर सकते हैं तो आप बाहर गैर मुतज़लज़ल हो जाते हैं। लेकिन यहाँ हकीकत है, आप इस वक्त तक ज़िंदगी में नहीं उठेंगे जब तक कि आप अपने जज्बात पर काबू ना पा लें। आप उस वक्त तक तरक्की नहीं करेंगे जब तक कि आप अपने तूफ़ानों का सामना न करें। ज़्यादातर लोग अपने तूफ़ानों से भागते हैं, वो उन्हें बेहिस कर देते हैं, वो उन्हें नज़रअंदाज करते हैं, वो खलफशार में डूब जाते हैं। लेकिन मजबूत लोग, वो सीधे तूफ़ान में चलते हैं, वो उसमें खड़े हैं, वो उसके मालिक हैं, क्योंकि वो जानते हैं अगर आप अपने दिमाग को हुक्म नहीं दे सकते तो आप दुनिया को हुक्म नहीं दे सकते। आपके जज्बात आपके दुश्मन नहीं हैं, आप में नज़्म और ज़ब्त की कमी है। गुस्सा मसीला नहीं है, खौफ मसीला नहीं है, शक मसीला नहीं है, मसीला उन्हें शो चलाने देना है। जज्बात पर काबू रखें, वरना जज्बात आपको काबू कर लेंगे। वो मैदान जंग है, यही लड़ाई है, इसीलिए सुकून इख्तियारी नहीं है, ये बका है। आप अंदरूनी तूफ़ान को कैसे कंट्रोल करते हैं? पहला मरहला, बोलने से पहले सांस लें। सबसे ज़्यादा नुकसान जज्बाती गर्मी में फेंके गए अल्फाज से होता है। जब आप सांस लेते हैं तो आप तूफ़ान को कम करते हैं। दूसरा मरहला, तूफ़ान का नाम बताएं। उसे सिर्फ महसूस न करें, उसकी शनाख्त करें। अपने आप से कहो, ये गुस्सा है, ये खौफ है, ये दबाव है। एक बार जब आप उसे नाम देते हैं तो ये ताकत खो देता है। तीसरा मरहला, अमल का इंतखाब करें, रद्दअमल का नहीं। आपको उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, आपको रद्द अमल ज़ाहिर करने की ज़रूरत नहीं है। आप मुंतकिल करने का तरीक़ा मुंतखब करते हैं। जंगजू इस तरह सोचते हैं, इस तरह नज़्म व ज़ब्त वाले ज़हन जीत जाते हैं। तूफ़ान बुलंद हैं, वो आपके कान में चीखेंगे, वो हर चीज़ को फ़ौरी महसूस करेंगे, वो आपको बग़ैर सोचे समझे काम करने की कोशिश करेंगे। लेकिन याद रखें, अजलत वजाहत की दुश्मन है,
घबराहट आपको हरकत करने को कहती है, नज़्म व ज़ब्त आपको इंतज़ार करने को कहता है, तूफ़ान आपको फटने को कहते हैं, ताकत आपको खामोश रहने को कहती है। हर तूफ़ान इम्तिहान है, दुनिया का नहीं, आपका। और यहाँ वो तब्दीली है जो सबसे ज़्यादा कभी नहीं बनती है। आपको तलाश करने के लिए प्रस्कून होने का इंतज़ार नहीं कर सकते। आपको प्रस्कून बनना चाहिए। जब आपकी अंदरूनी दुनिया मुस्तहकिम हो तो बीरूनी अफरातफरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब आपके जज्बात ठूस होते हैं तो बाहर का शूर आपको हरकत नहीं दे सकता। जब आपके तूफ़ान पर काबू पा लिया जाता है तो कोई भी चीज़ आपकी ताकत नहीं ले सकती। इस तरह सल्तनतें बनती हैं, गुस्से से नहीं, रद्दामल के ज़रिए नहीं, प्रस्कून मुस्तकिल कंट्रोल के ज़रिए। यही कलीद है। इधर उधर देखो, जब कुछ गलत हो जाए तो लोग किसकी तरफ रुजुआ करते हैं? बुलंद तरीन शख्स नहीं, वो सबसे प्रस्कून की तरफ रुजुआ करते हैं, क्योंकि सुकून एतमाद का हुक्म देता है। प्रस्कून क़ियादत है, सुकून ताकत है। सुकून ताकत है। अगर आप अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो पहले तूफ़ान की क़ियादत करें। आइए ईमानदार बने। सबसे मुश्किल लड़ाइयाँ जो आप कभी लड़ेंगे, बेरुनीद, कभी इज्जत की भीख न मांगो, क्योंकि दूसरा आप उसकी भीख मांगते हैं, आप उसे खो देते हैं। यही कलीद है। इज्जत आपके अल्फाज की पैदावार नहीं है, एहतराम आपके मयार का इकास है। हकीकी इज्जत कमाई जाती है, ढेली तब्दीली की तरह नहीं दी जाती। कमज़ोर लोग इज्जत का पीछा करते हैं, मजबूत लोग ये बन जाते हैं। जब आप इज्जत की भीख मांगते हैं तो आप अपना इक़्तिदार सौंप देते हैं। जब आप सिर्फ अल्फाज के ज़रिए उसका मतालबा करते हैं तो आप अपने अदम तहफ़्फ़ुज़ को बेनकाब करते हैं। जब आप दूसरों को अपनी कदर देखने के लिए कायल करने की कोशिश करते हैं तो आप ज़ाहिर करते हैं कि आप खुद इस पर मुकम्मल यकीन नहीं रखते। इसलिए ताकतूर कभी भीख नहीं मांगता, उन्होंने मयार कायम किया। मायार तय करें, मयारी बने। ये नारा नहीं है, यही हिकमत अमली है। एहतराम शोर मचाने का नाम नहीं है, ये मौजूदगी की तामीर के बारे में है। ये इस तरीके से आगे बढ़ने के बारे में है जो उसे एक लफ्ज़ के बग़ैर हुक्म देता है। जब आप प्रस्कौन यकीन के साथ कमरे में जाते हैं, लोग उसे महसूस करते हैं। जब आपका रवैया मुस्तकिल, नज़्म व ज़ब्त और मज़बूत होता है, लोग उसे महसूस करते हैं। जब आपकी तवानाई कहती है कि मुझे आपकी मंजूरी की ज़रूरत नहीं है, लोग उसका एहतराम करते हैं। आपको उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी का पीछा करने की ज़रूरत नहीं है, आपको दुनिया को अपनी अहमियत पर कायल करने की ज़रूरत नहीं है। आप उसे साबित करते हैं कि आप किस तरह हरकत करते हैं। इज़्ज़त जिसकी भीख मांगी जाए वो कभी हकीकी नहीं होती। जाली एहतराम नाज़िक है, ये तभी मौजूद है जब आप भीख मांगते रहें। ये तब तक चलता है जब तक कि आप दूसरों के लिए परफॉर्म करते रहें। लेकिन हकीकी एहतराम ये मयारात के ज़रिए बनाया गया है, खामोशी के ज़रिए, ताकत के ज़रिए। इज़्ज़त की भीख मांगना भैंस में कमज़ोरी है। ये दूसरे लोगों को आपकी कदर की वजाहत करने की ताकत दे रहा है। आपके पास एक इंतखाब है, या तो उनकी मंजूरी का पीछा करते रहें या ऐसा मजबूत मेयार बनाएं कि उनके पास आपकी इज्जत के सिवा कोई चारा न रहे। ये है तल्ख हकीकत। लोग अल्फाज का एहतराम नहीं करते, वो नताइज का एहतराम करते हैं। वो तकरीरों का एहतराम नहीं करते, वो मयारात का एहतराम करते हैं। वो भीख मांगने का एहतराम नहीं करते, वो हुदूद का एहतराम करते हैं। जब आप ऐसा काम करते हैं जैसे आपको उनके एहतराम की ज़रूरत है तो आप अपने आप को उनके नीचे रखते हैं। जब आप ऐसा काम करते हैं जैसे आपकी कीमत उनकी तौसीक पर मुनहसर है तो आप अपनी ताकत छोड़ देते हैं। ताकत भीख नहीं मांगती, ताकत पीछा नहीं करती, ताकत बनाती है। मोहतरम लीडरों के बारे में सोचें, वो तौजा मांगने के लिए नहीं घूमते, वो नहीं चीखते हैं मेरा एहतराम करो। वो सबके सामने खुद को साबित नहीं करते, उन्होंने लहजा तरतीब दिया। वो एक मयार के मुताबिक रहते हैं। वो दुनिया को दिखाते हैं कि ये कैसे हुआ है, और दुनिया उनका एहतराम करती है क्योंकि वो जिस चीज़ की तबलीग करते हैं उसे वो मुजस्मा बनाते हैं। वो रहनुमा जो एहतराम का हुक्म देते हैं कभी भी उसका मुतालबा नहीं करते हैं, वो उसे सलूक के ज़रिए कमाते हैं। मयार तय करें, मयारी बने। इसका असल में क्या मतलब है? इसका मतलब है किसी ऐसे शख्स की तरह जाहिर होना जो अपनी कदर जानता है। उसका मतलब है सिर्फ फट होने के लिए सकड़ने से इनकार। उसका मतलब है अपनी लाइन को पकड़ना, यहाँ तक कि जब ये तकलीफ ना हो। एहतराम इस बात से नहीं कि आप कितने बुलंद हैं, ये इस बारे में है कि आप कितने ठूस हैं। ये इस बारे में नहीं है
कि आपको कितने लोग पसंद करते हैं, ये इस बारे में है कि कितने ही कम लोग आपको हिला सकते हैं। मयार आसान है, या तो आप अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं या आप दूसरों को इसका हुक्म देते हैं। अगर आप इज्जत चाहते हैं तो अपनी इक्यासी से शुरू करें। अपने आप से पूछें, क्या मैं अपने वक्त का एहतराम करता हूँ? क्या मैं अपने अल्फाज का एहतराम करता हूँ? क्या मैं अपनी हुदूद का एहतराम करता हूँ? क्योंकि अगर आप नहीं करते तो कोई और क्यों करे? दुनिया आपके मुकर्रर करदा मयार की आईनादार है। अगर आपका मयार कम है तो वो आपके साथ कम सलूक करेंगे। अगर आपका मयार बुलंद है तो वो इसे पूरा करने के लिए उठेंगे या वो गर जाएंगे। यही कलीद है। हकीकी एहतराम की भीख नहीं मांगी जाती है, ये मुस्तकिल मिजाजी के ज़रिए कमाई जाती है। आपके नज़म व ज़ब्त में मुस्तकिल मिजाजी, अपनी हुदूद में मुस्तकिल मिजाजी, आपकी तवानाई में मुस्तकिल मिजाजी। कोई भी एक दिन के लिए मजबूत हो सकता है, लेकिन हकीकी एहतराम खामोशी में, रोज़मर्रा की पैसने में, इंतखाब में होता है जो कोई नहीं देखता। लोग देखते हैं कि आप कैसे रहते हैं, वो देखते हैं कि आप अपने आप को कैसे ले जाते हैं, वो महसूस करते हैं कि आप अपनी इज्जत करते हैं या नहीं। और ये एहसास किसी भी तकरीर से ज़्यादा बुलंद आवाज़ में बोलता है। मुझे वाज़ेह होने दो, जब आप इज्जत की भीख मांगते हैं तो आप फ़ायदा उठाना छोड़ देते हैं। जब आप मय्यारते करते हैं तो आप उसे वापस ले लेते हैं। भीख मांगता है, मुझे आपकी मंजूरी दरकार है। मय्यारात कहते हैं, मुझे आपकी तौसीक करने की ज़रूरत नहीं है। भीख मांगता है, बराह करम मेरे साथ अच्छा सलूक करें। मय्यारात कहते हैं, मेरे साथ ऐसा सलूक किया जाता है या आप नहीं रहेंगे। कमज़ोर तवानाई और मजबूत मौजूदगी में यही फ़र्क है। आप जज्बात के ज़रिए एहतराम का मतालबा नहीं करते हैं, आप उसे अमल के ज़रिए हुक्म देते हैं। यहाँ एक तलख हकीकत है, आप कंट्रोल नहीं कर सकते कि लोग आपको किस तरह देखते हैं, लेकिन आप जो बर्दाश्त करते हैं उसे कंट्रोल कर सकते हैं। आप अपनी सेट करदा हुदूद को कंट्रोल कर सकते हैं। आप जिस मयार के मुताबिक रहते हैं उसे कंट्रोल कर सकते हैं। इज़्ज़त इन्हीं की होती है जो सबसे पहले अपनी इज़्ज़त करते हैं। अगर आप खुद को संजीदगी से नहीं। ताकत हमेशा गरजती नहीं है। कभी कभी ये सरगुशी करता है, कभी कभी ये कुछ भी नहीं कहता है। खामोशी कमज़ोरी नहीं है, खामोशी कंट्रोल है। खामोशी आपका हथियार है। ज़्यादातर लोग खामोश नहीं रह सकते। वो खला को पर करने के लिए दौड़ते हैं। वो बग़ैर सोचे समझे बोलते हैं। वो समझाते हैं, वो दिफा करते हैं, वो रदामल ज़ाहिर करते हैं। लेकिन ताकत जल्दी नहीं करती। ताकत को समझने की भीख नहीं होती। ताकत इंतज़ार कर रही है। जब आप खामोशी अख्तियार करते हैं तो आप अना को गैर मुसल्लह करते हैं। आप शूर में खलल डालते हैं। आप एक लफ्ज़ भी कहे बग़ैर ताकत को अपने हक़ में तब्दील करते हैं। यही कलीद है। मुझे ये वाज़ेह करने दो, यह लफ्ज़ जो आप बोलते हैं वो करनसी है। हर रदामल एक तबादला है, और कमरे में सबसे बुलंद आवाज़ वाला शख्स आम तौर पर सबसे कमज़ोर लेकिन खामोश, अब भी एक नज़्म व ज़ब्त वाला, ये वो शख्स है जिसे हर कोई उनकी कोशिश किए बग़ैर भी महसूस करता है। आपको खामोश रहने के लिए उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी खामोशी का जवाज़ पेश करने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी खामोशी पहले ही काफ़ी कह रही है। खामोशी एक हथियार है क्योंकि ये दूसरों को अपने शूर का सामना करने पर मजबूर करती है। जब आप कम बोलते हैं तो लोग झुक जाते हैं। जब आप कम बोलते हैं तो वो खुद को ज़ाहिर करते हैं। जब आप कम बोलते हैं तो आपके कहे गए हर लफ्ज़ का वज़न होता है। यही कलीद है। आपको समझना चाहिए, गैर महफूज मुसलसल वजाहत के ख्वाहां हैं। ताकतूर के पास साबित करने के लिए कुछ नहीं है। जिस लम्हे आप वजाहत करना छोड़ देते हैं, आप अपनी तवानाई का दोबारा दावी करते हैं। आप अपनी तौजा के साथ शोर मचाना बंद कर देते हैं। कम बोलो, मज़ीद मुंतकिल करें। कम बोलो, मज़ीद तामीर करें। कम बोलो, मज़ीद जीतो। हर गरम दलील के बारे में सोचें जो आपने कभी किया है। शोर, अल्फाज, तनाव। अब कुछ न कहने का तसव्वुर करें। कमज़ोरी से पैदा होने वाली खामोशी नहीं, यकीन से पैदा होने वाली खामोशी वो ताकत है। ऊंची आवाज़ वाले जंगली झूमते हैं, उम्मीद करते हैं कि उनका शोर आपको हिला देगा, लेकिन खामोशी एक ढाल है। ये नहीं झुकता है, ये पीछे नहीं हटता, ये सिर्फ खड़ा है, बेहरकत, गैर मुतजलजल, बेपरवाह। वो खामोशी, ये अना को खा जाता है, उससे उनकी ताल टूट जाती है। ये आपको अंगली उठाए बगैर ऊपरी हाथ देता है। आपके पास एक इंतखाब है, रद्द अमल का इजहार करें या उठें, बहस करें या ताकत रखें।
یہاں حقیقت ہے، خاموشی انا کو غیر مسلح کرتی ہے کیونکہ زیادہ تر لوگوں کی طاقت کمزور ہوتی ہے۔ یہ رد عمل پر منحصر ہے۔ یہ توجہ پر کھانا کھلاتا ہے، جب آپ اسے نہیں دیتے تو یہ بھوکا رہتا ہے، اور بھوکے انا کے دراڑ جس لمحے آپ رد عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں، گیم بدل جاتا ہے، شور واضح ہو جاتا ہے، مایوسی ظاہر کرتی ہے، اور تمہاری خاموشی یہ کمرے کا مرکز بن جاتا ہے۔ کم بولو، مزید منتقل کریں۔ آپ چیخ چیخ کر اقتدار نہیں جیتتے، آپ اپنی موجودگی کے ذریعے اقتدار حاصل کرتے ہیں، کیونکہ خاموشی طاقت کا فقدان نہیں ہے، خاموشی اطاقتاً ہے۔ آئیے حقیقی دنیا کے طرز عمل پر بات کریں۔ جب کوئی آپ کی بے عزتی کرتا ہے تو آپ کو اپنی قدر کا دفاع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب کوئی آپ کو کم سمجھتا ہے تو آپ کو اسے لیکچر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب کوئی آپ کو افراتفری میں گھسیٹنے کی کوشش کرتا ہے تو آپ کو ان کا کھیل کھیلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہاری خاموشی ہتھیار ڈالنے کا نام نہیں ہے، آپ کی خاموشی حکمت عملی ہے۔ فاتح اپنی قابلیت ثابت کرنے میں الفاظ ضائع نہیں کرتے، وہ خاموشی سے ثابت کرتے ہیں، وہ نتائج میں ثابت کرتے ہیں، وہ عمل سے ثابت کرتے ہیں۔ یہ اپنے دفاع کے بارے میں نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو نظم و ضبط کرنے کے بارے میں ہے۔ مذاکرات کے بارے میں سوچیں۔ جو شخص ہر وقفے کو چہچہانے سے بھرتا ہے وہ فائدہ کھو دیتا ہے۔ جو خاموش بیٹھ سکتا ہے وہ میز کا مالک ہے۔ اسٹریٹجک خاموشی دباؤ پیدا کرتی ہے، دباؤ غلطیاں پیدا کرتا ہے، غلطیاں مواقع پیدا کرتی ہیں۔ جب دوسرے گھبراتے ہیں تو آپ کی خاموشی ان کے شور سے زیادہ بلند ہوتی ہے۔ جب دوسرے جلدی کرتے ہیں تو آپ کی خاموشی طاقت کی طرح دکھائی دیتی ہے۔ جب دوسرے سمجھاتے ہیں تو آپ کی خاموشی انہیں اپنے آپ پر سوالیہ نشان بنا دیتی ہے۔ یہی کلید ہے۔ خاموشی فائدہ اٹھانا ہے، یہ نفسیاتی کشش ثقل ہے، یہ پوچھے بغیر آپ کی طرف توجہ کھینچتا ہے۔ یہاں عادت کی تبدیلی ہے۔ اپنی توانائی کو شور دینا بند کریں، اپنی حدود کی وضاحت کرنا بند کریں، افراد فری پر پروان چڑھنے والے لوگوں سے وضاحت کا پیچھا کرنا بند کریں، اس کے بجائے خاموشی اختیار کریں، اسے بلیڈ کی طرح پکڑو، اسے نیت سے پکڑو۔ جب لوگ آپ کی خاموشی پر سوال اٹھاتے ہیں تو یہ آپ کی طاقت کام کرتی ہے۔ جب وہ بے چین ہو جاتے ہیں تو یہ آپ کی طاقت پھیلتی ہے۔ جب وہ خلا کو پر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ آپ کی طاقت بڑھتی ہے۔ آپ کو کمرے کو کنٹرول کرنے کے لیے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو صرف اپنی خاموشی کو مالک کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے۔ جب بھی کوئی آپ کو مشتعل کرنے کی کوشش کرتا ہے آپ کے پاس ایک انتخاب ہوتا ہے۔ رد عمل کا اظہار کریں اور کنٹرول کھو دیں، یا خاموشی اختیار کریں اور اس لمحے کے مالک ہوں۔ یہ وہ میدان جنگ ہے جس پر زیادہ تر لوگ کبھی عبور حاصل نہیں کر پاتے ہیں، بیرونی نہیں بلکہ اندرونی۔ میدان جنگ جہاں خاموشی کا غلبہ ہو جاتا ہے۔ یہ ثابت کرنے کے بارے میں نہیں ہے، یہ پوزیشننگ کے بارے میں ہے، یہ حجم کے بارے میں نہیں ہے، یہ موجودگی کے بارے میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نظم و ضبط والے لوگ اٹھتے ہیں، کیونکہ خاموشی آپ کی توانائی کی حفاظت کرتی ہے، خاموشی آپ کی توجہ کو بڑھا دیتی ہے، خاموشی غیر محفوظ کو بے نقاب کرتی ہے۔ بلند آواز توجہ کا خواہاں ہے، مضبوط حکم اسے۔ آپ کو وہ سب کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے جو آپ سوچتے ہیں۔ آپ کی توانائی آپ کی کرنسی ہے، ہر خیال، ہر ردعمل، ہر تحریک، ہر لفظ، یہ آپ کو کچھ خرچ کرتا ہے، اور سچ وحشیانہ ہے۔ زیادہ تر لوگ ٹوٹ جاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس توانائی نہیں ہے، لیکن کیونکہ وہ اسے لاپرواہی سے خرچ کرتے ہیں۔ ہر چیز آپ کے جواب کے لائق نہیں ہے، ہر کوئی آپ کی توانائی نہیں کماتا ہے۔ یہی کلید ہے۔ ہر بار جب آپ شور پر ردعمل ظاہر کرتے ہیں تو آپ قیمت ادا کرتے ہیں۔ جب بھی آپ بے معنی دلائل کا پیچھا کرتے ہیں آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ جب بھی آپ کینڈی کی طرح اپنی توجہ مرکوز کرتے ہیں آپ اپنی طاقت ختم کر دیتے ہیں۔ طاقت شور سے نہیں بنتی، طاقت کو کنٹرول میں بنایا گیا ہے۔ آپ کو اپنی توانائی کی حفاظت کے لیے ان کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو صرف نظم و ضبط کی ضرورت ہے۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے، آپ خلفشار کو کھلا سکتے ہیں یا آپ اپنے مشن کو پورا کر سکتے ہیں۔ آپ توجہ کا پیچھا کر سکتے ہیں یا آپ اپنی موجودگی بنا سکتے ہیں۔ آپ اپنی توانائی کو رد عمل میں خرچ کر سکتے ہیں یا آپ اسے بنانے میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ سب سے طاقتور لوگوں کے پاس آپ سے زیادہ توانائی نہیں ہے، وہ صرف انتخابی ہیں۔ وہ اپنی توانائی کو پیسے کی طرح سمجھتے ہیں۔ ہر فیصلہ ایک لین دین ہے، ہر ردعمل ایک خرچ ہے۔
توانائی ضائع ہونے سے بجلی ضائع ہو جاتی ہے۔ انرجی ڈائریکٹ پاور ضرب ہے۔ پھنس جانے اور نہ رکھنے والے محسوس کرنے میں یہی فرق ہے۔ موجودہ اور عمارت میں یہی فرق ہے۔ ادھر ادھر دیکھو، زیادہ تر لوگ تھک چکے ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ بہت زیادہ غلط کام کر رہے ہیں۔ وہ بے معنی شعور کو اپنی بہترین توانائی دے رہے ہیں۔ وہ ان لوگوں پر اپنی توجہ مرکوز کر رہے ہیں جن سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ وہ اپنی طاقت ان چیزوں میں ڈال رہے ہیں جو کچھ بھی واپس نہیں دیتے ہیں، اور پھر وہ سوچتے ہیں کہ ان کے پاس اپنے خوابوں کے لیے کچھ نہیں بچا۔ کیوں؟ ان کے مقصد کے لیے کچھ نہیں بچا، اپنے لیے کچھ نہیں بچا۔ یہ لاپرواہ توانائی کی ظالمانہ قیمت ہے۔ اگر آپ ہر جنگ لڑ رہے ہیں تو آپ جنگ نہیں جیت سکتے۔ آپ سلطنت نہیں بنا سکتے اگر آپ کو ہر مچھر سے نکال دیا جائے۔ توانائی ضائع ہونے سے بجلی ضائع ہو جاتی ہے۔ اپنی توانائی کو سونے کی طرح سمجھنا شروع کریں۔ ہر ردعمل سے پہلے اپنے آپ سے پوچھیں، کیا یہ اس کے قابل ہے؟ ہر دلیل سے پہلے اپنے آپ سے پوچھیں، کیا یہ میرا میدان جنگ ہے؟ کسی کو اپنا وقت دینے سے پہلے اپنے آپ سے پوچھیں، کیا انہوں نے یہ کمایا ہے؟ جواب آنے سے حقیقت کھل جائے گی۔ زیادہ تر چیزیں آپ کی توانائی کے لائق نہیں ہیں۔ زیادہ تر لوگوں نے آپ کی توجہ حاصل نہیں کی ہے۔ زیادہ تر شعور کو آپ کے ردعمل کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے۔ توانائی جہاں مر جائے وہاں خرچ کرنا بند کریں۔ توانائی کی سرمایہ کاری شروع کریں جہاں یہ بڑھتی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ توجہ مرکوز کرنے والے لوگ زیادہ مصروف نہیں ہیں۔ وہ انتخابی ہیں۔ وہ اپنے مشن کو جانتے ہیں۔ وہ اپنی توانائی کو خزانے کی طرح محفوظ رکھتے ہیں۔ وہ ہر پیغام کا جواب نہیں دیتے۔ وہ ہر نقاد کے سامنے اپنی وضاحت نہیں کرتے۔ وہ ہر طوفان میں نہیں گھسیٹے جاتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ توانائی کرنسی ہے۔ وہ ہر ردعمل کی قیمت جانتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ ہر خلفشار ان کی تقدیر میں تاخیر کرتا ہے۔ یہی کلید ہے۔ اپنی توانائی کے بارے میں ایک بینک اکاؤنٹ کی طرح سوچیں۔ ہر روز آپ ایک توازن کے ساتھ جاگتے ہیں۔ کچھ لوگ اسے ڈرامے پر خرچ کرتے ہیں، بعض اسے شک پر خرچ کرتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو ایسے لوگوں کے سامنے ثابت کرنے میں صرف کرتے ہیں جو پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ نظم و ضبط، وہ اس کی تعمیر میں سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ وہ اسے خاموشی سے لگاتے ہیں۔ وہ اسے غیر متزلزل بننے میں لگاتے ہیں۔ جب آپ توانائی کو صحیح طریقے سے خرچ کرتے ہیں تو آپ کا توازن بڑھتا ہے۔ جب آپ توانائی کو غلط خرچ کرتے ہیں تو آپ دیوالیہ ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ زیادہ تر لوگ بغیر حرکت کیے تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں۔ یہ جسمانی تھکن نہیں ہے، یہ جذباتی دیوالیہ پن ہے۔ انہوں نے اپنی توانائی ہر اس چیز کو دے دی جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اپنی توانائی کی حفاظت خود غرضی نہیں ہے، یہ حکمت عملی ہے۔ آپ ہر دلیل پر اپنی توانائی کا مقروض نہیں ہیں۔ آپ ہر توہین پر اپنے ردعمل کے مرہون مند نہیں ہیں۔ آپ ہر درخواست پر اپنا وقت نہیں دیتے۔ ہر نہیں آپ کی طاقت میں جمع ہے۔ ہر ہاں کو کمایا جانا چاہیے۔ ہر لمحہ آپ اپنی توانائی بچاتے ہیں۔ آپ اپنی توجہ کو تیز کرتے ہیں۔ یہی کلید ہے۔ آپ کو اپنی قابلیت کو ان لوگوں پر ثابت کرنا چھوڑ دینا چاہیے جو کبھی اس کی قدر نہیں کریں گے۔ آپ کو ان لوگوں پر ردعمل ظاہر کرنا چھوڑ دینا چاہیے جو آپ کی توجہ چوری کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ آپ کو ان چیزوں میں سرمایہ کاری کرنا چھوڑ دینا چاہیے جو ضرب کے بجائے ختم ہو جاتی ہیں۔ یہاں حقیقی تبدیلی ہے۔ جب آپ اپنی توانائی کو کنٹرول کرتے ہیں تو آپ اپنی حقیقت کو کنٹرول کرتے ہیں، کیونکہ توانائی سمت ہے۔ جہاں یہ جاتا ہے آپ کی زندگی اس کی پیروی کرتی ہے۔ اپنی توانائی اپنے خوف میں ڈالیں اور آپ کے خوف بڑھتے جائیں۔ اپنی توانائی کو خلفشار میں ڈالیں اور خلفشار بڑھتا ہے۔ اپنی توانائی کو مقصد میں ڈالیں اور مقصد بڑھتا ہے۔ آپ کے پاس ایک انتخاب ہے۔ ہر متن جس کا آپ جواب دیتے ہیں، ہر ردعمل جو آپ دیتے ہیں، ہر خلفشار کی اجازت دیتے ہیں، یہ یا تو سرمایہ کاری ہے یا لیک کو پلگ کریں، طاقت بنائیں۔ توانائی ضائع ہونے سے بجلی ضائع ہو جاتی ہے۔ افراتفری میں ایک نظم و ضبط دماغ کے بارے میں سوچو۔ جب باقی سب گھبراتے ہیں تو وہ پرسکون ہوتے ہیں۔ جب ہر کوئی رد عمل ظاہر کر رہا ہے وہ اب بھی ہیں۔ جب باقی سب کو نکال دیا جاتا ہے تو وہ تیز ہوتے ہیں۔ یہ جادو نہیں ہے، یہ کنٹرول ہے، یہ توانائی کی تقسیم ہے۔ طاقت زیادہ کرن